हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय किचन। आज जो मैं आप लोग के सामने रेसिपी लेकर आया हूँ, ये है हम पख्तूनों का एक बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत ही रिवायती सोहबत, यानी इसे पेंडा भी हम अपने जो है मकामी ज़बान में इसे पेंडा कहते हैं। अगर आप ये ट्राई करेंगे, आप यकीन माने कि इस रेसिपी के बाद आप सारी रेसिपीज़ को भूल जाएंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर लिए है ये चिकन हमारी तकरीबन जो है हमने यहाँ पर तकरीबन 1.5 किलो ली है। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितनी भी चिकन लेना चाहते हैं ले सकते हैं। 2 बड़े साइज़ के हम लोगों ने प्याज लिए हैं, जिसको हम लोगों ने बिल्कुल फाइनली चॉप कर लिया है। हम लोगों ने 4 बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिसे हम लोगों ने चॉप कर लिया है। 2 से 3 हम लोगों ने दरमियाने साइज़ के आलू लिए हैं, जिसको हम लोगों ने इस तरह से चॉप कर लेना है, यानी एक आलू को हम लोगों ने 2 से 3 हिस्सों में करना है। साथ में हम लोगों ने यहाँ पे गार्लिक के क्लोव्स लिए हैं, यानी जो है लहसुन 3 से 4 जुए, और जिसको हम लोगों ने इस तरह से चॉप कर लिया है। और साथ ही हम लोगों ने हरी मिर्ची ली है तकरीबन 7 से 8, जिन्हें हम लोगों ने चॉप कर लिया है। साथ में हम लोगों ने जो है यहाँ पर जो है सालन का मसाला लिया है। ये जो है आम जो सालन का मसाला होता है, जिसे लाल मसाला भी कहा जाता है, आम जो है पंसाल की दुकान से मिल जाता है। ये मसालों वाली दुकान से आराम से मिल जाता है। ये हम लोगों ने 1 टेबल स्पून लिया है। साथ में जो है हम लोगों ने धनिया पाउडर जो है 1 टेबल स्पून लिया है। और यहाँ पर जो है हम लोगों ने ½ टी स्पून जो है काली मिर्च पाउडर और ½ टी स्पून जो है गरम मसाला पाउडर लिया है। और साथ में हम लोगों ने जो है यहाँ पे ½ टी स्पून जो है हल्दी ली है। तो चलिए हम लोग जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। इसका शोरबा हम लोग सबसे पहले तैयार करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इस बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहे। तो हम लोगों ने यहाँ पर ऑयल लिया है एक। जो है आप लोगों ने जो यहाँ पर जो बर्तन लेना है वो ज़रा खुला सा बर्तन लेना है। उसका जो मुंह है वो खुला सा होना चाहिए, क्योंकि जो है ये खुले बर्तन में सबसे ज़बरदस्त बनता है। तो इसमें हम लोगों ने ऑयल लिया है। ऑयल हम थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे, तकरीबन 1.5 कप हम लोगों ने ऑयल लिया है इसमें। और साथ में हम लोगों ने इसमें अपनी प्याज ऐड कर लेनी है। इसमें ऑयल जो है ज़्यादा ही लिया जाता है। आप लोग सोच रहे होंगे कि ऑयल हम लोगों ने ज़्यादा क्यों लिया है। और आप ये बात भी नोट करें कि ये जो है हम लोग 8 से 10 बंदों का बना रहे हैं। अगर आप लोग जो है कम लोगों का बना रहे हैं, 2 से 4 लोग का, तो आप इन चीज़ों को हाफ़ कर ले। ये असल में हम लोग जो है 10 से 12 लोगों का बना रहे हैं, इसलिए हम लोगों ने ये इंग्रेडिएंट्स इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में लिए हैं। तो प्याज जो है हमारे जो है हल्के से सोते हो गए हैं। अब हम इसमें जो है अपने जो आलू ऐड करेंगे। अब इसमें हमारे जाएंगे आलू जो है इसमें मस्ट है इस रेसिपी में। ये आलू इस रेसिपी की जान है, इस रेसिपी की शान है। आलू के बगैर ये रेसिपी बिल्कुल नामुकम्मल है। तो आपने लाजमी आलू लेने हैं, और आप कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आलू ऐड करें, क्योंकि ये जो हमारी रेसिपी है आज की, ये ट्रेडिशनल हमारी पख्तून्स की रेसिपी है। ये बहुत से सालों से ये जो है सेंचुरी से ये रेसिपी हमारी चलती आ रही है, और इसमें आलू मस्ट होते हैं। तो अब हम लोगों ने साथ में इसमें चिकन मिला लेनी है और इसे हम मिक्स करेंगे। तो चिकन हम लोगों ने इसमें ऐड कर ली है। आप चाहे तो इसमें जो है गोश्त भी इस जगह पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन गोश्त का आप लोगों ने क्या करना है कि पहले बॉईल करना है। लेकिन इसकी जो ऑथेंटिक रेसिपी है वो ये रेसिपी है कि इसमें हम लोग चिकन ही यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो है हम लोग चिकन में ही ज़्यादातर बनाते हैं। तो इसको हम लोगों ने मिक्स कर लेना है, और इसको तकरीबन जो है 4 से 5 मिनट तक हम पकाएंगे। तो दोस्तों, मैं आप लोग के सामने जो है ये एक ट्रेडिशनल रेसिपी लेकर आई हूँ। हम पख्तून्स की एक बहुत ही ट्रेडिशनल और सालों से चलती आई हुई रेसिपी है। तो इस रेसिपी के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। तो प्लीज़ आप अभी जाए और एक सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम लोगों ने यहाँ पर इसमें जो है लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। तकरीबन ½ टी स्पून हमारे इसमें लहसुन का पेस्ट जाएगा, और इसे हम मिक्स करेंगे। ½ टी स्पून हम लोगों ने अभी मिलाया है, और ½ टी स्पून हम बाद में मिलाएंगे। ये इसलिए है ताकि जो गोश्त की स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। साथ ही हम इसमें मिला लेंगे अपने टमाटर, और इसे हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो चीज़ों को हम लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब देख सकते हैं कि चिकन को हम लोगों ने बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया, बिल्कुल हल्का सा जो है 3 से 4 मिनट हम लोगों ने इसे ऑयल में जो है मिक्स किया है, और फिर हम लोगों ने इसमें बाकी चीज़ें डाल दी है। अगर हम इसे बहुत ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये जो हमारा चिकन है ये बहुत ज़्यादा गल जाएगा, क्योंकि अभी हम लोगों ने इसमें पानी भी काफ़ी ज़्यादा मिकदार में इसमें पानी जाएगा। तो अब हम इसे कवर करके रख देते हैं तकरीबन 4 से 5 मिनट के लिए, ताकि जो है हमारे टमाटर और चिकन अच्छी तरह गल जाए। तो 4 से 5 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें जो है ये 1 टेबल स्पून हमारा जो सालन का मसाला था इसमें वो जाएगा। ये हमारा 1 टेबल स्पून इसमें जो सालन का मसाला है वो गया है, और इसको जो है हम लोगों ने कर लेना है मिक्स अच्छे से। अब आप देख सकते हैं कि हमारे जो टमाटर है वो हाफ़ गल चुके हैं,
اور ابھی اس کو مزید جو ہے 2 سے 3 منٹ لگیں گے گلنے کے لیے۔ تو اب ہم اس مسالے کو اس میں ایڈ کریں گے، مکس کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے دوبارہ اسے کور کر کے رکھ دیں گے تقریباً 4 سے 5 منٹ کے لیے۔ یہاں پر فلیم ہم لوگوں نے میڈیم ٹو ہائی رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹماٹر ہمارے بالکل گل گئے ہیں۔ اب ہم اس میں دھنیا پاؤڈر اپنا شامل کریں گے۔ ہمارا 1 ٹیبل اسپون دھنیا پاؤڈر ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگوں نے بالکل لیول لیا ہے ٹیبل اسپون۔ اور ساتھ میں ہمارے اس میں جائے گا یہ گرم مسالہ پاؤڈر، اور ساتھ میں جو ہے ہمارے پاس کالی مرچ پاؤڈر، جو ہم لوگوں نے دونوں ایک ساتھ ملائے ہوئے تھے۔ اور ان چیزوں کو ہم لوگوں نے جو ہے کر لینا ہے اچھے سے مکس۔ تو اب ہمارا اس میں جائے گا ہلدی پاؤڈر۔ ہلدی پاؤڈر ہم لوگوں نے تھوڑی زیادہ مقدار میں لیا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس کا جو کلر ہوتا ہے وہ بہت زبردست آ جاتا ہے اور بہت ہی خوبصورت سا کلر آتا ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگوں نے یہاں پہ 1 کپ لیا ہے، تو اس میں ہمارا جو ہے تقریباً 8 سے 9 کپ اس میں پانی جائے گا۔ تو آپ اگر چاہیں تو اسے اگر کم بندوں کا بنا رہے ہیں تو اس میں پانی آپ کم بھی ملا سکتے ہیں۔ ہم زیادہ بندوں کا ملا رہے ہیں۔ اب اس میں آپ کے جتنے بھی زیادہ بندے ہیں، جتنے لوگوں کا آپ بنا رہے ہیں، اتنے ہی آپ اس میں پانی شامل کریں۔ تو یہ ہم نے تقریباً 8 کپ جو ہے اس میں پانی ایڈ کیا ہے۔ اب ہم نے اس میں اپنی ہری مرچیں ایڈ کر لی ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے اس میں جائے گا نمک۔ نمک آپ لوگوں نے لینا ہے حسب ضرورت۔ میں نے یہاں پہ تقریباً 1 ٹیبل اسپون جو ہے بھر کے لیا ہے۔ تھوڑا سا میں نے پہلے بھی ایڈ کر لیا تھا، لیکن سوری وہ جو ہے ویڈیو میں نہ آ سکا۔ تو 1 ٹیبل اسپون میں نے اس میں نمک ایڈ کیا ہے، اور اب ہم اسے بوائل ہونے دیں گے تقریباً جو ہے 5 سے 6 منٹ کے لیے، تاکہ ہمارا جو ہے یعنی 8 کپ اگر وہ پانی ہے تو اس میں سے 7 کپ رہ جانا چاہیے، یعنی 1 کپ ہمارا جو پانی ہے وہ خشک ہو جانا چاہیے۔ تو اسے کریں گے جو ہے 6 سے 7 منٹ کے لیے ہم لوگ اچھے سے بوائل۔ فلیم ہم لوگوں نے میڈیم رکھی ہوئی ہے، بہت ہائی فلیم نہ رکھے، ورنہ جو ہمارا گوشت ہے وہ گل جائے گا۔ درمیان میں ہم لوگوں نے 1 سے 2 منٹ کے لیے جو ہے اس کو کور کر لیا تھا تاکہ بوائل ذرا تیز آ جائے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا جو ہے بالکل بن کے تیار ہو گیا ہے۔ اب فلیم جو ہے ہم لوگوں نے آف کر لی ہیں، اور اسے تقریباً ہم لوگوں نے 4 سے 5 منٹ کے لیے چھوڑنا ہے تاکہ آئل اس کا اوپر آ جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو آئل ہے وہ بالکل اوپر آ گیا ہے سرفیس پر، اور یہ ابھی مزید آئے گا۔ اگر ہم 4 سے 5 منٹ اسے اور رکھیں گے تو اس کا جتنا بھی آئل ہے، جتنا بھی ہم لوگوں نے آئل ایڈ کیا تھا وہ سارا اس میں آ جائے گا۔ اب ہم لوگوں نے جو ہے تھوڑا سا اس میں جو ہے اوپر سے گرم مسالہ ڈالا ہے، اور ساتھ میں جو ہے ہم لوگوں نے یہاں پر لی ہے ہرا دھنیا، جس کو ہم لوگوں نے چاپ کر لیا ہے۔ یہ آپشنل ہے، لیکن آپ ایڈ کریں، اس سے بہت ہی زبردست ذائقہ آتا ہے۔ تو اس کو ہم لوگوں نے اس طرح سے اسپریڈ کر لینا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم لوگوں نے کتنی زیادہ مقدار میں لیا ہے۔ دھنیا کی ایک اپنی ہی اسمیل ہوتی ہے، ایک اپنی ہی خوشبو ہوتی ہے، اور اس سے ایک تو ذائقہ بہت زبردست ذائقہ آتا ہے، اور ایک اتنی خوشبو آتی ہے کہ بندے کو جو ہے فوراً ہی بھوک لگ جاتی ہے۔ تو اب ان چیزوں کو کریں گے تھوڑا سا مکس، زیادہ آپ مکس نہ کریں، اور پھر مزید ہم اسے 4 سے 5 منٹ کے لیے چھوڑ دیں گے تاکہ اس کا آئل دوبارہ سے اوپر آ جائے۔ تو اب ہم لوگ اس کو تیار کرتے ہیں۔ تیار کرنے کے لیے ہم لوگوں نے یہاں پر روٹی لی ہے۔ یہ ہماری تقریباً جو ہے 8 سے 10 روٹیاں تھیں، جس کو ہم لوگوں نے بالکل چھوٹا چھوٹا سا اسے توڑ لیا ہے۔ ساتھ میں ہم لوگوں نے اس کا آئل نکال لیا تھا اوپر سے، اور یہاں پر ہمارا جو سالن تھا وہ ہے۔ تو اب ہم سب سے پہلے جو ہے اس طرح سے اپنے سالن کو لیں گے اور اس کے اوپر جو ہے اسپریڈ کریں گے۔ سالن کو جو ہے ہم لوگوں نے اوپر سے لینا ہے، زیادہ نیچے چمچ ہم نہیں لگائیں گے، کیونکہ نیچے اس کے جو مسالے تھے وہ بیٹھے ہوئے، تو وہ اس کا اچھا ذائقہ نہیں آتا۔ تو اس کا جو سالن ہے وہ ہم لوگ اوپر سے اس طرح سے ڈالیں گے۔ جتنا آپ کو جو ہے اس پسند ہے زیادہ سالن، اسی حساب سے آپ ڈال لیں۔ تو سالن ہم لوگوں نے اس میں ڈال دی ہے، تقریباً ہاف ہم نے ڈالا ہے، اور ہاف ہم لوگ اسی طرح ہی رکھ لیں گے۔ تو جو بندہ اپنے سامنے ڈالنا چاہتا ہے وہ ڈال سکتا ہے۔ اب ہم لوگوں نے جو اس میں جو ہے آئل کیا تھا، اس کو تھوڑا اچھے سے ہم لوگ مکس کر لیتے ہیں تاکہ یہ جو ہے نا ایونلی اس میں مکس ہو جائے۔ تو اب ہم لوگوں نے جو یہاں پہ آئل لیا تھا، یہاں بھی اوپر سے ہم لوگوں نے آئل لیا تھا، اب وہ آئل بھی اس کے اوپر ہم لوگ اس طرح سے اسپریڈ کر لیں گے۔ یہ ہم لوگ اس طرح سے اس پر آئل اسپریڈ کریں گے۔ آئل آپ کو جتنا پسند ہے اسی مقدار میں آپ آئل استعمال کریں، اسی لیے ہم لوگوں کو آئل وغیرہ زیادہ پسند ہے، ہم لوگ اس کے عادی ہے۔ تو آپ نے کر لینا ہے اسے اچھے سے مکس۔ تو تیار ہے ہمارا آج کا بہت ہی زبردست اور بہت ہی منہ میں پانی لانے والا یہ ہمارا آج کا صحبت یعنی پینڈا، اس کو ہم لوگ اپنی مقامی زبان میں کہتے ہیں۔ ساتھ میں ہم لوگوں نے یہاں پہ جو لی ہے پودینے کی چٹنی، ساتھ میں جو ہے اس کے ساتھ پیاز اور سلاد ہم لوگوں نے کاٹے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرے اور چینل کو ہمارے سبسکرائب کرے۔ تھینکس فار